बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान के बाद भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी को भी बम से उड़ाने की धमकी दी गई है। दावा किया गया है कि 20 किलोग्राम RDX और पूरे मुल्क में स्लीपर सेल्स के साथ मोदी के कत्ल का मंसूबा तैयार किया गया है। रूस की जानिब से ऐलान किया गया था कि हम भारत को तेल और हथियारों समेत हर चीज फरोख्त करने को तैयार हैं, जिस पर अमेरिका ने भारत को खबरदार करते हुए कहा था कि रूबल में तिजारत से भारत पर भी मगरबी ब्लॉक की जानिब से सख्त पाबंदियां आयद की जाएंगी। रूस के साथ भारत के बढ़ते ताल्लुकात और यूक्रेन रूस जंग में गैर जानिबदार रहने पर अमेरिका, पाकिस्तान और भारत दोनों से सख्त नाराज है। इमरान खान ने अमेरिका की जानिब से लिखे गए धमकी आमेज खत का पर्दा चाक कर दिया है, जबकि भारतीय वजीर आजम को भी बम से उड़ाने की धमकी दी गई है। हकायक क्या हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग ने हालात मुकम्मल तब्दील कर दिए हैं। वजीर आजम इमरान खान की जानिब से रूस का दौरा करने के बाद अमेरिका की जानिब से इमरान खान को संगीन नताइज की धमकी दी गई थी, जबकि क्वाड ममालिक के इजलास के दौरान वजीर आजम नरेंद्र मोदी से मुतालबा किया गया था कि वो रूस की जानिब से यूक्रेन पर किए जाने वाले हमले की मजम्मत करें, जिसका उन्होंने इनकार कर दिया था। उसके बाद रूस और भारत के दरमियान तेल के हवाले से भारी तिजारत शुरू हुई, जिस पर रूस से रूबल में तिजारत पर अमेरिका ने भारत को संगीन नताइज का इंतबाह दिया और कहा कि रूस पर पाबंदियां नाफिज कर चुके हैं। भारत ने तिजारत की तो मगरबी ब्लॉक सख्त पाबंदियां लगा देगा। रूस की यूरोप को रूबल में अदायगी के लिए दी गई मोहलत खत्म हो चुकी है। तफसीलात के मुताबिक अमेरिका ने भारत को खबरदार किया कि अगर उसने रूस के साथ रुपए और रूबल में तिजारत की या तेल खरीदा तो मगरबी ब्लॉक के ज्यादातर ममालिक उस पर सख्त पाबंदियां आयद कर देंगे। गुज़श्ता रोज से भारत से तिजारत के सिलसिले में रूसी वजीर खारजा सरगई लारूफ भारत के दौरे पर हैं। बरतानवी वजीर खारजा भी कल ही भारत पहुंच गई थी। ताहम सरगई लारूफ की आमद से चंद घंटे कबल तक अमरीकी नायब मुशीर कौमी सलामती बराए बैनुल अक़वामी इक़्तिसादियात दिलीप सिंह भी नई दिल्ली में मौजूद थे। भारतीय अखबार के मुताबिक नई दिल्ली के दौरे पर आए अमरीकी नायब मुशीर दिलीप सिंह ने कहा कि रूस के खिलाफ अमरीका पाबंदियां नाफिज कर चुका है। अब इसकी खिलाफ वर्जी करके जो भी मुल्क रूस के मरकजी बैंक के जरिए मकामी करेंसी का लेन देन करेगा, उसके संगीन नताइज बरामद होंगे। दिलीप सिंह का कहना था कि इत्तेहादी और शराकतदार ऐसा तरीकाकार ना अपनाएं जो रूसी रूबल को सहारा दे और जो डॉलर पर मबनी मालियाती निजाम को कमजोर करने की कोशिश करे। वजीर खारजा एस जयशंकर ने पार्लियामेंट को बताया कि वजारत खजाना की सरबराही में एक खसूसी बैनुल वजारती ग्रुप को रूस के साथ दरामदात और बरामदात के लिए अदायगी के मसाइल को हल करने का काम सौंपा गया है। अमेरिका ने भारत को यह कहते हुए भी खबरदार किया है कि रूस चीन का जूनियर पार्टनर बनने जा रहा है और चीन रूस से जितना ज्यादा फायदा उठाता है, ये भारत के लिए उतना ही नासाजगार होगा। और मुझे नहीं लगता कि कोई भी इस बात पर यकीन करेगा कि अगर चीन ने एक बार फिर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की खिलाफ वर्जी की तो रूस भारत के दिफा के लिए आएगा। नाज़रीन कराम, एक तरफ पाकिस्तान के अंदर वजीर आजम इमरान खान को दिए गए धमकी आमेज खत के बाद अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी जारी है, जबकि रूस के साथ तिजारत के मामले पर अमेरिका ने भारत के साथ भी पंगा ले लिया है। इसीलिए वजीर आजम नरेंद्र मोदी को बम से उड़ाने की धमकी दी गई है। तफसीलात के मुताबिक भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी को किसी नामालूम शख्स ने धमकी दी है कि 20 किलोग्राम RDX और पूरे मुल्क में स्लीपर सेल्स के साथ उनके कत्ल का मंसूबा तैयार है।
نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی نے وزیر اعظم نریندر مودی کو قتل کی دھمکی پر مبنی ای میل وصول ہونے کے بعد کارروائی شروع کر دی ہے۔ ای میل میں بھیجنے والے نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کے پاس 20 کلو گرام RDX ہے اور یہ ہزاروں لوگوں کی جان لے سکتا ہے۔ ای میل بھیجنے والے نے مزید کہا کہ وہ ان لوگوں کے ساتھ رابطے میں ہے جو یہ کام کر سکتے ہیں، جو اس ملک کے لیے ایک بڑا المیہ پیدا کر دیں گے۔ میں نے 28 فروری کو ملک بھر میں 20 سلیپر سیل کو فعال کر دیا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ پہلا موقع نہیں جب تحقیقاتی ایجنسی کو پی ایم مودی کو مارنے کی دھمکی آمیز میل موصول ہوئی ہو۔ 2018 میں پونا پولیس کو لکھے گئے خط میں وزیر اعظم مودی کو راجیو گاندھی طرز سے قتل کرنے کی سازش کا انکشاف ہوا تھا۔ NIA کو مودی کو جان سے مارنے کی دھمکی والی ای میل موصول ہونے کے بعد سیکیورٹی ایجنسیوں میں ہلچل مچ گئی ہے۔ ای میل کرنے والے نے یہ بھی لکھا کہ وہ خودکشی کرنے جا رہا ہے تاکہ اس سازش کو بے نقاب نہ کیا جا سکے۔ ناظرین اکرام، یہ دھمکی اس وقت دی گئی ہے جب امریکہ اور بھارت کے درمیان حالات کشیدہ ہیں، جبکہ روسی وزیر خارجہ اس وقت بھارت کے دورے پر ہیں۔ سرگئی لاروف چین کے 2 روزہ دورے کے بعد دلی آئے ہیں۔ انہوں نے ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انڈیا روس کا ایک قریبی دوست ہے اور انڈیا نے یوکرین کے بارے میں جو غیر جانبدار موقف اختیار کیا ہے، روس اس کی تعریف کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی دباؤ سے ہمارے تعلقات پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا روس انڈیا کو پیٹرول، گیس اور S-400 میزائلوں کی سپلائی کرے گا، تو انہوں نے جواب دیا، روس انڈیا کو ہر وہ چیز سپلائی کرے گا جو وہ خریدنا چاہتا ہے۔ اطلاعات کے مطابق روسی وزیر خارجہ نے انڈیا کے وزیر خارجہ S-J شنکر سے اپنی بات چیت میں تیل اور گیس سستے داموں پر فراہم کرنے کی پیشکش کی۔ دونوں رہنماؤں نے خریداری کے ادائیگی کے طریقہ کار پر غور و خوض بھی کیا۔ جے شنکر نے روسی رہنما سے S-400 میزائل سسٹم کے سامان اور سپلائی پر بھی بات چیت کی ہے۔ S-J شنکر نے کہا کہ یہ ملاقات انتہائی مشکل بین الاقوامی حالات میں ہو رہی ہے۔ ناظرین اکرام، اس کے بعد بھارت کے امریکی سفیر دلیپ سنگھ کی جانب سے بھارت کو دھمکی دی گئی، جبکہ اس کے بعد ای میل کے ذریعے سے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو دھمکی دی گئی ہے۔ ان کے اس بیان کے بعد انڈیا کے سفارتی حلقوں میں شدید رد عمل آیا ہے۔ اقوام متحدہ میں انڈیا کے سابق سفیر سید اکبر الدین نے ایک ٹویٹ پیغام میں کہا ہے کہ امریکی مشیر نے جو زبان استعمال کی ہے وہ سفارتی نہیں بلکہ دھمکی کی زبان ہے۔ خارجی امور کے تجزیہ کار زور آور دولت سنگھ نے ٹویٹر پر اپنے رد عمل میں کہا کہ امریکی اور یورپی اہلکار اپنے سخت اور غصہ دلانے والے بیانات سے اپنی حدیں پار کر چکے ہیں۔ ناظرین اکرام، انڈیا کو پتہ ہے کہ اگر یورپی ممالک اپنی ضروریات کا 15% تیل روس سے خریدتے رہے اور ان پر پابندیوں کا کوئی اثر نہیں ہوگا تو پھر انڈیا بھی روس سے تیل اور ہتھیار وغیرہ خریدنے کا مجاز ہے۔ انڈیا نے جو پوزیشن اختیار کی ہے اس نے امریکہ کے لیے ایک پیچیدہ صورتحال پیدا کر دی ہے۔ امریکہ کی براہ راست تنبیہ کے باوجود انڈیا اپنے موقف سے ہٹتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔